अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ज़ीलत शब क़द्र के हवाले से आज मेरी 5वीं तकरीर। शब क़द्र वो बाअज़मत रात, वो बाबरकत रात कि जिस रात में सलामती ही सलामती करार दी गई है। ये वो रात है कि जिस रात को अर्श वाले फ़र्श वाले अर्श पर उतर जाते हैं। ये वो रात है कि जिसका कोई नज़ीर मौजूद नहीं है। यानी इतनी बाबरकत रात है कि पूरी उम्र तवील इस एक मुख्तसर रात में सिमट आती है। पूरी एक तवील उम्र की रहमतों और बरकतों को परवरदिगार आलम ने इस रात में समेट दिया है। ज़रूरत है कि हम इस रात का बेहतरीन इस्तिफ़ादा करें। हमें चाहिए कि हम बेहतरीन आमाल बजा लाएं कि जिससे परवरदिगार की खुशनुदगी को हम हासिल कर सकें। हमें चाहिए कि इस रात को बेहतरीन अंदाज में हम गुजारें। हमें चाहिए कि एक बेहतरीन अमल इस रात में बजा लाए कि जो हमें हमारे दर्जात को बुलंद कर सके। अल्लाह के रसूल की जिसकी ज़बान पर वही के ताले हैं, वो इरशाद फरमाते हैं कि बेहतरीन और पाकीज़ तरीन अमल ये है कि बंदा अपने परवरदिगार का ज़िक्र करे। जब बंदा अपने परवरदिगार का ज़िक्र करता है तो परवरदिगार उसके दर्जात को बुलंद करता है। मासूम फरमाते हैं कि अहले जन्नत को भी बस इसी बात का कलल होगा, ज़रर पहुँचेगा, पछतावा होगा कि काश दुनिया में हमने परवरदिगार की ज़िक्र में कुछ और लम्हे गुजारे होते ताकि आज हमारे दर्जात बुलंद हो जाते, हमारे दर्जात में इजाफ़ा होता। तो ज़रूरी है कि हम इस मखसूस रात में, बाबरकत और बाअज़मत रात लैलतुल क़द्र में कुछ वक्त अपने परवरदिगार का ज़िक्र में गुजारें। हमने वक्त मुअय्यन कर लिया, वक्त मखसूस कर लिया ज़िक्र के लिए, मगर मासूम फरमाते हैं कि जो भी परवरदिगार का ज़िक्र करना चाहता है, उसे याद करना चाहता है, वो इस बात का ख़याल रखे कि जब तक परवरदिगार अपने बंदे को ये तौफ़ीक़ ना देता कि वो उसे याद करे, किसी में ये मजाल नहीं कि वो अपने परवरदिगार का ज़िक्र और उसे याद कर सकें। आका हुसैन वो सैयदुश्शुहदा दुआए अरफ़ात में बेहतरीन जुमलों से वजाहत करते हैं। कहते हैं कि पालने वाले तो वो है कि जिसने अपने दोस्तों की ज़बान में, अपने दोस्तों के मुंह में ज़िक्र की मिठास को घोल दिया है ताकि वो तेरे सामने खड़ा हो सके। बेहतरीन अंदाज में मासूम ने ये बता दिया कि बंदा उस वक्त तक परवरदिगार का सही ज़िक्र नहीं कर सकता जब तक परवरदिगार खुद उसे ये तौफ़ीक़ इनायत ना करे। नबी याकूब ने परवरदिगार से मुनाजात की, गिरिया की, जारी की, फरियाद की। कहा, पालने वाले, मेरे बेटों ने यूसुफ को कुएं में डाल दिया और तूने उन पर अजाब नहीं नाजिल किया। परवरदिगार आलम ने उस वक्त वही की। कहा, याकूब, मैंने उनसे मेरे ज़िक्र की लज्जत को छीन लिया है। देखा आपने कि ज़िक्र में कैसी लज्जत है जो रहमत का सबब बनती है। और खुदा न खास्ता अगर परवरदिगार किसी पर अजाब नाजिल करना चाहता है तो इस ज़िक्र की लज्जत को छीन लेता है। सिर्फ तस्बीह को उठाकर अल्लाहु अकबर कहना और है, मगर ज़िक्र की लज्जत और मिठास को महसूस करते हुए उस खालिक़ मुतलक के इश्क में डूबकर उसे पुकारना और है। बस परवरदिगार से हम दुआ करें कि इस शब क़द्र हमें ये तौफ़ीक़ इनायत कर कि परवरदिगार हम तेरी रज़ा को हासिल कर सकें और उस ज़िक्र की मिठास को महसूस कर सकें। मौला फरमाते हैं कि ए इंसान, तू परवरदिगार का गफलत में ज़िक्र न कर और उसे फरामोश न कर दे। तू जब ज़िक्र कर तो तेरी ज़बान और तेरा दिल हम कलाम हो जाए। तू जब ज़िक्र कर तो तेरा बातिन और तेरा ज़ाहिर हम कलाम हो जाए, एक साथ हो जाए। और तू परवरदिगार का हकीकी ज़िक्र उस वक्त तक नहीं कर सकता कि जब तक तूने अपने नफ्स को फरामोश न कर दिया और अब ऐसे मकाम तक पहुंच गया कि जब तू खुद को भूल जाए परवरदिगार के ज़िक्र में। कुर्बान जाए मासूमीन पर कि उन्होंने हमें ज़िक्र का बेहतरीन सलीक़ा सिखाया।
मासूम कहते हैं कि उस वक्त तक इंसान परवरदिगार का हकीकी जिक्र नहीं कर सकता कि जब तक वो अपने आप को, अपने अना को छोड़कर, अपने आप को मिटाकर उसकी याद को ताज़ा न कर दे। चौथे इमाम ने बेहतरीन जुमले बयान किए कि जिसे ज़बूर आले मोहम्मद सहीफ़े कामिला में जिसका ज़िक्र मौजूद है कि मौला फरमाते हैं, चौथे आका ने अपने हाथों को बुलंद किया कि परवरदिगार मैं वो हकीर हूँ, मैं वो ज़र्रा हूँ कि जिसे तूने ज़ियादती इनायत फरमाई, मैं वो फ़कीर हूँ कि जिसे तूने अता किया, मैं वो बरहना हूँ कि जिसे तूने लिबास दिया, मैं वो प्यासा हूँ कि जिसे सैराब तूने किया, मैं वो भूखा हूँ कि जिसे तूने सैर किया, मैं वो गुनाहगार हूँ कि जिसके गुनाहों को तूने बख्शा, मैं वो खतावार हूँ कि जिसकी खताओं को तूने पोशीदा किया। देखिए कितनी बेहतरीन तरीक़े से मासूमीन ने हमें बताया कि हम परवरदिगार का ज़िक्र किस अंदाज से करें। जब बंदा इस अंदाज से अपने आप को भुलाकर अपने खालिक को सही दिल की गहराइयों से पुकारता है तो परवरदिगार अपने बंदों की आवाज़ को उस वक्त सुनता है, बिल्कुल उस माँ की तरह कि जब एक बच्चा अपनी माँ को दिल की गहराइयों से पुकारता है तो माँ पूरी तवज्जो के साथ उसके अल्फाज पर गौर करती है। उसी तरह जब बंदा अपने परवरदिगार को खुलूस के साथ पुकारता है तो परवरदिगार उसकी तरफ तवज्जो से उसके अल्फाजों को सुनता है, और जब परवरदिगार बंदे के अल्फाज को सुनता है तो उसे सुरूर आ जाता है। मासूम फरमाते हैं कि परवरदिगार फरमा रहा है, परवरदिगार आवाज़ देता है कि ऐ आदम के फर्जंद, तू मुझे अपने दिल में याद कर, मैं तुझे अपने दिल में याद करूं। तू मुझे अपने दिल की गहराइयों से याद कर, मैं तुझे दिल की गहराइयों से याद करूं। तू अपनी कुलूत और तन्हाई में मुझे याद कर, मैं तुझे कुलूत और तन्हाई में याद करूं। तू अगर मुझे मजमे में याद कर तो मैं तेरा ज़िक्र तेरे मजमे से बेहतर मजमे में करूं। यानी मासूम फरमाते हैं कि जब बंदा अपने परवरदिगार का ज़िक्र मजमे में करता है तो परवरदिगार उस बंदे का ज़िक्र फरिश्तों की मजलिसों में किया करता है, और जब बंदे का ज़िक्र ऐसी मजलिसों में किया जाए तो फिर उस बंदे के दर्जात का क्या कहना। कुर्बान जाए मासूमीन अलैहिस्सलाम पर कि उन्होंने बंदे और परवरदिगार के राबते को बेहतरीन तरीक़े से कायम रखने का तरीक़ा और सलीक़ा बता दिया। वैसे तो कई अस्कार मौजूद हैं, हर वो फ़िक्रा जो परवरदिगार की तस्बीह और तहलील करे, जो तमजीद परवरदिगार का कायल हो जाए, हर वो लफ्ज़ की जो परवरदिगार की याद दिलाए, वो सभी अल्फाज ज़िक्र में शुमार हैं। मगर बिलख़ुसूस मासूमीन अलैहिस्सलाम ने कुछ अस्कार को हमारे हवाले किया है, कुछ दुआओं की तिलावत की ताकीद की गई है, कुछ अस्कार का ज़िक्र किया और उसकी फ़जीलत को बयान किया गया। हमें चाहिए कि बेहतरीन अस्कार को हम सेलेक्ट करें ताकि हम शब क़द्र को इन अस्कार का विर्द से परवरदिगार की रज़ा को हासिल करें। वैसे तो कई अस्कार मौजूद हैं, बिलख़ुसूस एक बेहतरीन ज़िक्र कि जिसका ख़ुद परवरदिगार आलम ने कुरान करीम में ज़िक्र किया है, तज़किरा किया है। छठे इमाम सादिक़ आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आता है और कहता है, सैयद मौला सूरह अहज़ाब की ये आयत कि या अय्युहल्लज़ीना अज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, इसके बारे में मुझे बताइए कि परवरदिगार ने यहाँ हुक्म दिया है कि मेरा ज़िक्र करो और ज़िक्र कसीर करो, तो ये ज़िक्र कसीर क्या है? तो उस वक्त मासूम फरमाते हैं कि परवरदिगार का ज़िक्र कसीर से मुराद तस्बीह फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की तिलावत है। कि जब बंदा अपने परवरदिगार की बारगाह में तस्बीह फ़ातिमा यानी अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो उस वक्त परवरदिगार आलम उस ज़िक्र को ज़िक्र कसीर करार देता है। फिर मासूम फरमाते हैं कि एक तस्बीह फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा 1000 मुस्तहब रकत नमाज़ों से बेहतर है। कई अस्कार मौजूद हैं, मगर अल्लाह के हबीब फरमाते हैं
کہ اذکار کا سردار لا الہ الا اللہ ہے۔ پروردگار فرماتا ہے کہ جو بھی لا الہ الا اللہ کہتا ہے وہ میرے قلعے میں داخل ہو جاتا ہے۔ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے، اور جو کوئی میرے قلعے میں داخل ہو جاتا ہے میں اس پر سے عذاب کو ہٹا لیا کرتا ہوں۔ ایک اور بہترین ذکر کا سبحان اللہ کہنا پروردگار کے نزدیک بہت محبوب ذکر ہے، جس کے متعلق اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ سبحان اللہ کہتا ہے، سبحان اللہ کا ورد کرتا ہے، تو پروردگار عالم اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیتا ہے۔ فرشتوں کو حکم ہوتا ہے کہ میرے بندے کے لیے جنت میں ایک درخت کو لگا دیا جائے۔ اب صحابی خوش ہو گئے، اصحابوں کا مجمع ہے، سب ایک جا ہو کر سوال کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، ہم نے کئی مرتبہ سبحان اللہ کا ورد کیا ہے، تو کیا ہمارے کئی درخت جنت میں محفوظ ہیں؟ تو اس وقت رسول اللہ نے کہا کہ بے شک کئی درخت محفوظ تو ہیں، مگر خبردار اپنے اعمال بد سے کہیں آگ نہ بھیج دینا کہ جو تمہارے ان درخت کو جلا دیا کرے۔ اب ضروری ہے کہ ہم پروردگار کی بارگاہ میں ذکر کریں، تو اس ذکر کو محفوظ رکھنے کے لیے گناہوں سے بھی اجتناب کریں۔ ایک بہترین ذکر کی جس کا اللہ کے نبی تاکید کرتے ہیں، اسے پڑھنے کا ہمیں حکم دیتے ہیں۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ جب معراج پر میں گیا، جنت میں داخل ہوا، تو میں نے دیکھا کہ فرشتوں کا ہجوم ہے، اور فرشتے سونے اور چاندی کے محلوں کی تعمیر میں مصروف ہیں۔ پھر میں نے دیکھا کہ فرشتے کچھ دیر کام کرتے ہیں اور کچھ دیر رک جاتے ہیں۔ میں نے سوال کیا کہ اے فرشتوں بتاؤ تمہارے رکنے کا کیا سبب ہے؟ دیکھیے یہ ایک معصوم کی گفتگو دوسرے معصوم سے، تاکہ ہمیں درس مل سکے۔ رسول اللہ نے جب سوال کیا تو فرشتوں نے کہا کہ ہم محل اسی وقت تعمیر کرتے ہیں کہ جب ہمیں میٹیریل پرووائڈ ہو جاتا ہے۔ جب میٹیریل ملتا ہے تو ہم کام کرتے ہیں، اور جب میٹیریل نہیں ملتا تو ہم رک جاتے ہیں۔ اللہ کے حبیب نے سوال کیا کہ بتاؤ وہ کون سی چیز ہے کہ جس سے یہ سونے اور چاندی کے محل تعمیر ہوتے ہیں؟ تو فرشتوں نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ، جب کوئی بندہ تسبیحات اربع پڑھتا ہے، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، جب اس تسبیحات اربع کا ورد کوئی بندہ کرتا ہے تو یہ ورد ہمارے لیے میٹیریل بن جاتا ہے، یہی ورد سامان بنتا ہے کہ جس سے ہم ان جنت کے محلوں کو تعمیر کرتے ہیں۔ پتہ چلا کہ بہترین اذکار موجود ہیں، مگر ضرورت ہے تو ہمیں دل کی گہرائیوں سے اپنے پروردگار کو پکارنے کی ضرورت۔ صرف زبانی ذکر کرنا ہمیں فائدہ نہیں دے گا، کیونکہ معصوم فرماتے ہیں کہ زبانی ذکر سے 70 گنا بہتر ہے الہامی ذکر جو دل کی گہرائیوں سے کیا جائے۔ بندہ اپنے پروردگار کو اپنے دل کی گہرائیوں سے پکارے تو پروردگار اس کی آواز پر لبیک کہتا ہے۔ شب قدر بس پروردگار سے ہمیں اسی توفیق کی دعا کرنی چاہیے کہ پروردگار ہمیں اس بہترین ذکر کی توفیق دے، تاکہ ہم اپنے ذکر سے تیری رضا کو حاصل کر سکیں۔ اب جہاں شب قدر میں ہم نے پروردگار کی ذکر سے پروردگار کی رضا کو حاصل کیا، ہم نے پروردگار سے مناجات کی، بات کی، ہمیں چاہیے کہ ہم اسی شب قدر میں یہ بھی جانیں کہ ہمارا پروردگار آخر ہم سے کیا کہنا چاہتا ہے۔ کیونکہ جب کوئی چاہتا ہے کہ اپنے پروردگار کے کلام کو سنے، اسے چاہیے کہ وہ قرآن کی تلاوت کرے، اور بالخصوص ماہ رمضان قرآن کی بہار کا مہینہ ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں قرآن کریم نازل ہوا، اور بالخصوص شب قدر وہ بابرکت اور باعظمت رات کی جس دن پروردگار عالم نے خود قرآن کو نازل کیا۔ پروردگار نے اس پرمسرت رات میں قرآن کو نازل کیا، اور جو کوئی ماہ رمضان میں ایک آیت کی تلاوت کرتا ہے، پروردگار عالم اس ایک آیت کے بدلے میں اسے پورے قرآن کے ختم کرنے کا ثواب دیتا ہے۔ دیکھیے پروردگار کتنا رحمان اور رحیم ہے۔
پروردگار نے ہمیں کئی موقع فراہم کیے ہیں کہ جس کی وجہ سے کہ جس کے ذریعے ہم پروردگار کی رحمت کو حاصل کریں، اپنی آخرت کو سنوار سکیں۔ جہاں شب قدر کو قرآن کی تلاوت ہو، وہاں ضروری ہے کہ تلاوت کے ساتھ ہم ہر لفظ پر تدبر کریں، غور و فکر کریں کہ آخر ہمارا خالق ہم سے کہنا کیا چاہتا ہے۔ اور اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں کہ انی تارکم فیکم الثقلین و کتاب اللہ و عطرتہ، یعنی میں تم میں دو گراں قدر چیزیں چھوڑے جاتا ہوں، ایک کتاب خدا اور دوسری میری اہل بیت، اور یہ دونوں ایک دوسرے سے اس وقت تک جدا نہ ہوں گی کہ جب تک میرے پاس حوض کوثر میں نہ پہنچ جائیں۔ اور پھر پروردگار عالم کے اس حبیب نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ میرے بعد کبھی گمراہ نہ ہو تو تمہیں چاہیے کہ ان دونوں سے متمسک رہے۔ تو جہاں شب قدر میں ہم نے پروردگار کے قرآن صامت کی تلاوت کی، اس پر غور و فکر کیا، اس پر تدبر کیا، وہیں ہمیں چاہیے کہ ہمیں احادیث معصومین پر غور و فکر کرے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جانیں کہ ہمارے ائمہ اطہار نے ہمیں کیا تاکید دی ہے۔ اگر بندہ اپنے پروردگار کی حجت کے ہر لفظ پر غور و فکر کرے تو اس کی دین اور دنیا کامل ہو جائے گی۔ معصومین نے کئی احادیث کے خزانے ہمارے لیے چھوڑے ہیں۔ اگر کوئی انسان 40 احادیث کو یاد کرتا ہے تو معصومین کہتے ہیں کہ پروردگار عالم اسے روز قیامت فقہاؤں کی طرح اٹھائے گا، عالموں کی طرح اٹھائے گا۔ ہمیں چاہیے کہ اس بابرکت رات میں ہم معصومین کے احادیث کو یاد کریں، اس پر غور و فکر کریں، اس پر تدبر کریں۔ ہمیں چاہیے کہ اس پر مسرت اور پر برکت رات میں ہم کچھ وقت علم حاصل کرنے کے لیے گزاریں، کیونکہ پروردگار عالم علم کو زیادہ محبوب رکھتا ہے، کا عبادت سے زیادہ محبوب پروردگار عالم علم کو رکھتا ہے۔ بہت زیادہ عبادت کے مقابلے میں تھوڑا سا علم حاصل کرنا زیادہ فضیلت کا باعث بنتا ہے۔ معصوم فرماتے ہیں کہ اگر 1 گھنٹہ کسی نے علمی گفتگو میں گزار دیا، دینی علم کو حاصل کرنے میں گزارا، تو گویا 1 رات کی عبادت مقبولہ کا ثواب۔ اگر کسی نے 1 گھنٹہ اس محفل میں گزار دیا کہ جس محفل میں پروردگار کی علم کی گفتگو ہو، تو معصوم فرماتے ہیں کہ پروردگار وہ اس 1 گھنٹے کے عوض میں 1000 راتوں کی عبادت کا ثواب دیتا ہے کہ جس ہر رات میں 1000 رکعت نماز پڑھی جائے۔ دیکھیے کتنا بڑا ثواب رکھا گیا علم حاصل کرنے میں۔ تو اس پر برکت اور پر مسرت رات میں ہم پروردگار عالم سے بس یہی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہمیں یہ توفیق عنایت فرما کہ ہم اس رات میں ذکر اور علم حاصل کرنے کی وجہ سے تیری رضا کو حاصل کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔